आज मदरसा इस्लामिया राघव नगर भंवारा के शोबे दावत व तबलीग का वफ़द नाज़िम आला मदरसा इस्लामिया राघव नगर व अमीर ज़िला जमीयत अहले हदीस की निगरानी में मधवा पट्टी रगेपुरा व कुर्बोज़वार की बस्ती में पहुँचे थे। उसी कड़ी में अमीर ज़िले जमीयत अहले हदीस व उनके साथ आए वफ़द के साथ मदरसा कुलियतुल बनात मधवा पट्टी पहुँचे और बारी बारी से सभी क्लासरूम, हॉस्टल, कंप्यूटर हॉल व दीगर शोबों के बहुत ही बारीकी से देखें। मदरसा कुलियतुल बनात के बानी व चेयरमैन के जज्बों को सराहते हुए मदरसे के मकासिद, उनके अज़ाइम, कार्यकर्दगी और तहफ़्फ़ुज़ पर एक बेहतर इज़हार ख़याल रखें। चलिए सुनते हैं उनके ज़ुबानी। न्यूज़ एचएन टीवी में आपका स्वागत है। इस समय आप मदरसा कुलियतुल बनात के कार्यालय में बैठे हैं जो हमदर्द चैरिटेबल ट्रस्ट के अधीनस्थ है। अभी अभी आपने मदरसा के कक्षाओं से लेकर आवासीय परिसर, कंप्यूटर कक्ष, सिलाई प्रशिक्षण विभाग, पुस्तकालय व प्रयोगशाला का निरीक्षण कर उक्त मदरसा के कार्यालय में पधारे हैं। तो सर, आप अपना परिचय देते हुए उक्त मदरसा पर अपना विचार एवं टिप्पणी प्रकट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं सगीर अहमद मोहम्मद ईसा मदनी, सेक्रेटरी जामिया नाज़िम आला मदरसा इस्लामिया भंवारा राघव नगर मधुबनी बिहार, मदरसा के माली फराहमी और दावत व तबलीग के सिलसिले में मदरसा इस्लामिया का एक वफ़द मेरी निगरानी में मधवा पट्टी रगेपुरा इस इलाक़े के दौरे पर आया और जुमा की नमाज़ यहाँ लोगों ने पढ़ी, खुतबा दिया और जमात के अहबाब से सबकी मुलाकात हुई। दावत के ताल्लुक़ से गुफ्तगू ही, माली फराहमी का जो मसला था वो भी काम हुआ। पर एक उनके पोते जो सलमान एडवोकेट हैं, जो अभी अदालत और महकमे में बेनी पट्टी के अंदर इंसानों की खिदमत कर रहे हैं, वकालत के ज़रिए से लोगों की रहनुमाई हो रही है और बहुत सारा काम अंजाम वो दे रहे हैं। तो उनकी जिस दिलचस्पी और उनके ताउन से और उनकी मेहनत से इसी गांव मधवा पट्टी के अंदर एक इदारा का क़याम अमल में आया है जिसका नाम है मदरसा कुलियतुल बनात। मदरसा कुलियतुल बनात, जिसके अंदर बच्चों और बच्चियों के लिए तालीम का अच्छा खासा नज़्म किया गया है और इन लोगों के मकासिद बहुत अच्छे हैं। इनका ख़्याल ये है कि यहाँ बच्चियाँ जो पढ़ेंगी तो वो जो मुकाबला जाती दौर है अभी, उसके एतबार से बच्चियाँ हर मैदान में अपनी इल्म का और अपने तहज़ीब और अपनी तालीम का मुज़ाहरा कर सकें और इस मुकाबला जाती दौर के अंदर नीट में और आईआईटी में, इस तरह के कंप्यूटर में और दूसरे शोबों में, यानी इनका मकसद ये है कि बच्चियाँ कुरान, हदीस और दीनी तालीम से आरास्ता होने के बाद असरी उलूम पर मुश्तमिल जो चीज़ें हैं, चाहे वो उसका ताल्लुक़ मेडिकल से है, चाहे इंजीनियरिंग से है, चाहे कंप्यूटर से है, चाहे साइंस से है और इस तरह के दूसरे जो उलूम व फ़नून हैं, उन उलूम व फ़नून के अंदर हमारी बच्चियां आगे पढ़ें और मुकाबला जाती इम्तिहान में शरीक होकर वो अपना भी अपने ये भी हर मैदान में आगे बढ़ें। ये इनका इरादा है और इनका अपने इरादे में, अल्लाह करे ये अपने इरादे में मुखलिस हों और इस काम के अंदर इनको हिम्मत और हौसला मिले ताकि मुल्क और कौम और इस गाँव और माशरे और समाज है, इस इलाके में जो इल्मी कमी है और पसमानदगी है, इसको ये लोग दूर कर सकें। मेरी ये ख्वाहिश है। इस तरह के इदारे खुलने चाहिए। डिजिटल दुनिया है, दौर है, इस दौर में हम अपने बच्चे और बच्चियों को दूसरे के मुकाबले में ला खड़ा करने की हम कोशिश करें इखलास और लिल्लाहियत के साथ। तो इसकी आज बहुत ज़रूरत है, इसलिए कि हम लोग तालीमी एतबार से, सकाफ़त व तहज़ीब के एतबार से जितना पीछे हैं और पीछे होने का जो रोना रो रहे हैं, तो रोने से सिर्फ नहीं होगा बल्कि मैदान में आकर के कुछ करना होगा, कुछ दिखाना होगा, अपने बच्चों के लिए कुछ कुर्बानियाँ देनी होगी गार्जियन को, वालिदैन को, तब जाकर के हम दूसरों के मुकाबले में हम चल सकते हैं कंधे से कंधे मिलाकर। इस तरह के इदारे का खुलना ज़रूरी है। अल्लाह का शुक्र है कि इन लोगों ने, सलमान साहब ने और इनके एक भाई हैं फ़हीम अहमद साहब हैं, इन्होंने मिल करके जो इदारा कायम किया है मदरसा कुलियतुल बनात, और उसके लिए अभी तामीराती काम भी शुरू है, उसके लिए एडमिशन भी हो रहा है। हमें उम्मीद है कि ये लोग इस इखलास और इस जज्बे के साथ कि मुल्क और कौम की बच्चियाँ ज़ेवर इल्म से, चाहे वो दीनी इल्म हो या असरी इल्म हो, दोनों से आरास्ता और पैरास्ता होकर मुल्क की तामीर और तरक्की में हिस्सा ले सकें और मुल्क को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे सकें। ये इस उम्मीद के साथ इन लोगों ने कायम किया है। अल्लाह ताला इनके हौसलों को बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला इनकी मेहनत को कबूल फरमाए और इन लोगों ने जो काम किया है इस तरह का काम और करना चाहिए, होना चाहिए इलाके के अंदर, ताकि कौम के लोग अपने बच्चे और बच्चियों को
اس طرح کے اداروں میں داخلہ کرا کر کے اپنے قوم و ملت کی تعمیر و ترقی میں اپنا رول ادا کر سکیں، اپنا حصہ لے سکیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے اور اس ادارے کو اللہ تعالیٰ ترقی دے، اور اس کو جن لوگوں نے قائم کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو حوصلہ بلند رکھ کر کے، پریشانی کو ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے حوصلے کی قدر فرمائے، ان لوگوں کو مزید محنت کی توفیق دے، تاکہ قوم کے بچے اور بچیاں زیور علم سے آراستہ پیراستہ ہو کر قوم کے دوسرے لوگوں کے کندھے سے کندھا ملا کر وہ قوم کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر سکیں اور پست ہمتی کا شکار نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری ان خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم۔ نام بصیر الرحمن سلفی ہے، میں مدرسہ اسلامیہ بھگوارہ کا استاد ہوں۔ مدرسہ کلیہ للبنات جو ہے کھلا جو ہے یہ دیگر مدارس کے بنسبت اس کا کنسپٹ اور ان کے مقاصد جو ہے الگ ہیں، اور یہ ادارہ عصری علوم کے اوپر منحصر ہے، اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ بچے اس مدرسہ کلیۃ البنات کے اندر میں داخلہ لے کر کے اس عصری علوم سے آراستہ ہو کر مقابلہ جاتی دور کے اندر میں حصہ لے سکتے ہیں اور انشاءاللہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کا۔ نیوز ایشین ٹی وی میں سواگت ہے سر آپ کا۔ آپ اپنے بارے میں بتائیے پہلے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا دینی اور اسلامی بھائی محمد طیب سلفی، اور شاید کہ میرے خیال میں اس کو میں تو یہ کہوں گا کہ مخلوط نظام تعلیم نہ ہو، خالص لڑکیوں کا ہی ادارہ ہو، اور اس میں جو آپ نے رکھا ہوا ہے کہ جدید دور کے تقاضے کے مطابق مختلف علوم، جس میں آپ نے کہا کہ کمپیوٹر ہے اور پھر اس کے بعد سائنس ہے، اور پھر تو وہی مدرسہ کلیۃ البنات کو بہتر بنانے میں اور بھی انٹلیکچوئلس نے اپنی اپنی رائے دی۔ ہم اپنے بچوں کو دین کی جو بنیادی تعلیمات ہیں ان سے روشناس کروائیں، اور پھر اس کے بعد جو عصری تعلیم ہے وہ بھی ضروری ہے کہ اگر وہ غیر مخلوط نظام تعلیم ہے، یعنی خالص لڑکیوں کی کو تعلیم دی جا رہی ہے، اور اسی پر آپ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس کے قائمین جو ہے، اس ادارے کے جو قائمین ہیں، مؤسسین ہیں، وہ اس پر زور دیں گے انشاءاللہ، اور اپنی بچیوں کو انشاءاللہ دینی اور پھر اسلامی اور عصری تعلیم سے بہرور کریں گے۔ بہت اچھا پہل ہے، بہت اچھی مطلب جو ہے آپ کا مستحسن اقدام ہے کہ آپ لوگوں نے اس کی طرف اپنی توجہ دی، اور اس علاقے میں، اس خطے میں اس سے کلیۃ البنات کا قیام اس سے بہت پہلے ہونا چاہیے۔ بہت کافی دنوں کے بعد ماشاءاللہ آپ لوگوں نے قدم اٹھایا، لیکن بہت ہی مستحسن قدم ہے، اور ہم یہ چاہیں گے کہ آپ فوری طور پر ادارے کو ترقی دیں، اور اس میں تمام شعبہ جات جس کا آپ نے ذکر کیا ہے اس کو لائیں اس میں، اور ایک دم انتہائی پردے کے ساتھ، جیسا کہ ہمارے شیخ نے کہا، اس میں اسلامی ثقافت اور اسلامی تہذیب کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بچیوں کو دینی تعلیمات کے ساتھ ساتھ اس میں جو ہے عصری تعلیمات سے بھی ان کو لیس کریں، تاکہ ہماری بچیاں ہر میدان میں سماجی کام، سماجی اور معاشرتی خدمات، اسلامی خدمات سب انجام دیں۔ ہماری بچیاں دیگر قوم کی بچوں کے مقابلے میں ہماری بچیاں اس کے شکار نہ ہوں تخلف کے، اور وہ بھی ہر میدان میں اپنا رول پیش کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کا۔ آپ اپنے بارے میں مختصر انداز میں تھوڑا سا بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا بھائی امام الحق سلفی، معاون مدرس مدرسہ اسلامیہ راگو نگر بھگوارہ، جو تقریباً 18 سالوں سے میں خدمات انجام دے رہا ہوں۔ بچیوں کے تعلیم و تربیت کے واسطے خاص کر کے اس علاقے میں کوئی ایسا معقول ادارہ نہیں تھا، مگر آپ حضرات نے یہ بیڑا اٹھایا اور قدم اٹھایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی کوششوں کو ثمراور کرے، بارآور کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے خدمات کو شرف قبولیت بخشے۔ میں اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا کہ لڑکیوں کی تعلیم تو یقیناً ضروری ہے۔ ایک بچی اگر تعلیم یافتہ ہے تو خاندان کا معاملہ ہو جاتا ہے، لیکن اگر مائیں جاہلہ ہیں، جاہل ہیں، تو ایسی صورت میں اس کی نسلیں بھی برباد ہو جاتی ہیں۔ اس لیے بہت ہی اچھا قدم اٹھایا ہے، یہ ہونا چاہیے، لیکن وہی ہے کہ تعلیم لڑکیوں کی ضروری تو ہے، مگر تعلیم لڑکیوں کی ضروری تو ہے، مگر خاتون خانہ ہو، سبھا کی پری نہ ہو۔ جی بے شک۔ اس لیے
جیسا کہ ہمارے ناظم اعلیٰ صاحب نے بھی کہا اور ہم سے پہلے والے شیخ طیب صاحب ان لوگوں نے بھی کہا کہ بھائی مخلوط تعلیم نہ ہو، لڑکیوں کی تعلیم ہو اور ماڈرنائز تعلیم ہو، عصری علوم پر ہو، اچھے اچھے اساتذہ بحال کیے جائیں، بیٹیوں کو بڑا فائدہ ہوگا اور یقیناً آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا انشاءاللہ۔ میں اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ